बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। तो दोस्तों, बड़ी खबर, बिलाखिर सिंध से भी पहली वीडियो आ गई। क्या इस वीडियो आने के बाद सूबा सिंध की किस्मत बदल जाएगी और वहां पर भी तब्दीली का आगाज होगा? इमरान खान 10 दिसंबर को क्या बड़ा काम करने जा रहे हैं, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखते हैं। तो जनाब, मामला कुछ यूं है कि क्रिकेट हो या सियासत, कप्तान डिफेंस की बजाय अटैक को तरजीह देता है, मगर विकेट पर पैर जमाने के बाद, जी बिल्कुल, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने अपोजिशन पर एक बार फिर भरपूर वार करने का फैसला किया है, जिसके बाद कप्तान के जो खिलाड़ी हैं इस हवाले से पूरी तरह तैयारियों में मसरूफ हैं। और अब चाहे लाहौर हो या कराची, नवाज लीग हो या पीपल्स पार्टी, दोनों के मजबूत गढ़ पर, पंजाब हो या सिंध, दोनों के मजबूत गढ़ पर कप्तान अगले 90 रोज के अंदर भरपूर वार करने जा रहे हैं, जिसके लिए कप्तान के खिलाड़ी तैयारियां शुरू कर रहे हैं। और इस जमन में एक अहम तरीन, इसी हवाले से एक अहम तरीन वीडियो भी सामने आई है सूबा सिंध के हवाले से, मगर वो वीडियो आपको दिखाने से पहले, आपकी खिदमत में पेश करने से पहले, इस सारे मामले का बैकग्राउंड, तो बैकग्राउंड कुछ यूं है जनाब के, जैसा कि आप जानते हैं कि 6 दिसंबर को पीडीएम का अहम तरीन सरबराही इजलास होने जा रहा है। इस इजलास के अंदर इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च और धरने के हवाले से, बकौल पीडीएम के फैसला कुन लॉन्ग मार्च और धरने के हवाले से अहम तरीन फैसला किया जाएगा। आज इसी इजलास का एजेंडा तय करने के लिए स्टीयरिंग कमेटी का इजलास था पीडीएम की, और स्टीयरिंग कमेटी ने कुछ सिफारिशात तैयार की हैं। वो सिफारिशात पहले आपके सामने रखते हैं, फिर इस सारे मामले को आगे लेकर बढ़ते हैं। जनाब, लॉन्ग मार्च और इस्तीफों पर पीडीएम की जो सिफारिशात तैयार हुई हैं, ज़राए के मुताबिक अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास था, और यह इजलास वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद में नवाज लीग के रहनुमा साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खकान अब्बासी की ज़ेर सदारत हुआ। और इसमें लॉन्ग मार्च और असम्बलियों से इस्तीफों के ऑप्शन पर गौर करते हुए उनकी हिमायत में सिफारिशात तैयार की गई। जैसा कि आप जानते हैं कि गुज़श्ता तकरीबन सितंबर 2020 का अगर जिक्र किया जाए तो 4 माह, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर वो, और 12 माह ये, तकरीबन 16 माह से मुसलसल पीडीएम इस कोशिश में मसरूफ है कि किसी तरीके से इमरान खान को गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर घर भिजवाया जाए, लेकिन मुकम्मल तौर पर उन्हें नाकामी का सामना करना पड़ा और वो सर्कल में घूमते हुए बिलाखिर उसी जगह आकर रुक जाते हैं। और इस दफ़ा फिर उनके इस आज के इजलास में इसी बात पर बहस हुई कि लॉन्ग मार्च किया जाए, इस्तीफे दिए जाएं या धरना दिया जाए। बहरहाल, ज़राए के मुताबिक स्टीयरिंग कमेटी ने इत्तफाक ये किया कि लॉन्ग मार्च भी होना चाहिए, इस्तीफे भी देने चाहिए, लेकिन लॉन्ग मार्च और इस्तीफों के वक्त और तारीख का तयन पीडीएम का सरबराही इजलास करेगा। तो इसमें फिर नई डेवलपमेंट क्या है? जी बिल्कुल, यही आपके सामने हम रखने जा रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान के जो है वो बिलाखिर पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी से नाराज होने के बाद अब नवाज लीग के साथ भी उनके ताल्लुकात इसी नहज पर पहुंच चुके हैं कि वो शायद इस इजलास के बाद अपनी राहें जुदा कर लें, अगर नवाज लीग की जानिब से कोई बाकायदा तौर पर ग्रीन सिग्नल ना दिया गया। क्योंकि मौलाना फजल रहमान की जानिब से बार बार यह कहा जा रहा है कि इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ लॉन्ग मार्च किया जाए, धरना दिया जाए, इस्तीफे दिए जाएं, लेकिन नवाज लीग इस मामले पर आने के लिए तैयार नहीं है। और अब ये इतलात आ रही हैं कि यह फैसला किया है कि लॉन्ग मार्च में जाने से पहले, जो कि नून लीग की ख्वाहिश है कि मार्च में किया जाएगा, उस लॉन्ग मार्च में जाने से पहले जो है चारों सूबों के अंदर एहतजाजी कन्वेंशन मुनक्किद किए जाएं। कभी ये इसको एहतजाजी कन्वेंशन का नाम देते हैं, कभी इसको रैलियां कहते हैं, कभी मुजाहरे कहते हैं, कभी जलसे कहते हैं, कभी जुलूस कहते हैं, लेकिन अवाम को किसी तौर भी ये बाहर निकालने में कामयाब नहीं हो सके अभी तक इमरान खान के खिलाफ। जबकि दूसरी जानिब ये सूरत हाल है कि इमरान खान आगे बढ़कर अपोजिशन का जो गढ़ है, यानी पीपल्स पार्टी का जो गढ़ है अंदरूनी सिंध, और इसके साथ साथ जो नून लीग का गढ़ है सेंट्रल पंजाब, वहां पर एक मरतबा फिर भरपूर वार की तैयारी कर रहे हैं। अंदरूनी पंजाब के हवाले से आपको अगली किसी वीडियो में बताएंगे, लेकिन सरेदस्त आज की इस वीडियो में आपको हम सिंध के मुतालिक बताने जा रहे हैं कि सूबा सिंध में मुस्तकबिल के हवाले से, मुस्तकबिल की सियासत के हवाले से इमरान खान की क्या मनसूबाबंदी है, क्या प्लान है, और इमरान खान के खिलाड़ी इस वक्त किस तरह से इस माहौल को साजगार कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले सिंध के हवाले से, कराची के हवाले से एक और अहम तरीन और बड़ी खबर, और वह अहम तरीन और बड़ी खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म 10 दिसंबर को ग्रीन लाइन का इफ्तिताह करने जा रहे हैं कराची के अंदर। जी बिल्कुल, था जिसका इंतजार वो शाहकार आ गया आखिरकार। सबसे बड़ी खबर कराची के हवाले से, बरसा बरस से कराची वालों की ख्वाहिश, लेकिन
آج تک وہاں پر یہ خواہش کوئی بھی حکومت پوری نہیں کر سکی گزرے برسوں میں، یہاں تک کہ پاکستان پیپلز پارٹی جن کی وہاں گزشتہ تقریباً مسلسل انہوں نے 5 برس کی حکومتیں مکمل کی، صوبائی حکومتیں، اور اب بھی ان کا 3 برس تقریباً 3 برس بلکہ ہو گئے ہیں، تقریباً گزشتہ 13 برسوں سے سندھ کے اندر پیپلز پارٹی حکومت کر رہی ہے، لیکن وہ بھی اس قسم کی کوئی خوشخبری سندھیوں کو، کراچی والوں کو نہیں دے سکی۔ لیکن اب وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے ملک کے سب سے بڑے شہر کراچی کے شہریوں کو اسی ماہ گرین لائن بس چلنے کی خوشخبری سنا دی، اور بتایا انہوں نے جناب یہ ہے کہ 10 دسمبر کو وزیر اعظم پاکستان عمران خان کراچی کے پہلے جدید ترین ٹرانسپورٹ سسٹم گرین لائن BRT کا افتتاح کریں گے، اور اس سے پہلے انہوں نے 25 دسمبر کے حوالے سے ایک تاریخ دی تھی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ کمرشل آپریشن شروع کیا جائے گا۔ اب وہ 10 دسمبر کو افتتاح کے حوالے سے بتا رہے ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ یہ BRT کا نام اس سے پہلے آپ نے پشاور میں سنا ہوگا، میڈیا نے آپ کو نہیں بتایا، لیکن BRT کو ADB کی طرف سے بین الاقوامی اعزاز سے بھی نوازا گیا ہے شاندار ٹرانسپورٹ سسٹم فراہم کرنے پر، اور اب کراچی میں عمران خان یہ زبردست ترین جدید ترین ٹرانسپورٹ کا سسٹم پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ دینے جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 10 دسمبر کو تو افتتاح کریں گے عمران خان، جبکہ 25 دسمبر جو کہ شہر قائد کے حوالے سے، قائد اعظم کے حوالے سے 25 دسمبر ایک اہم ترین دن ہے، اس دن اس سروس کا باقاعدہ طور پر جو ہے وہ کراچی کے اندر آغاز کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر یہ بھی اطلاعات ہے کہ کراچی کے بعد جو سندھ کے دیگر شہر ہیں، حیدرآباد ہو گیا یا سکھر ہو گیا یا دیگر جو شہری مطلب ایسے علاقے ہیں جہاں پر آبادی جو ہے وہ زیادہ ہے، ان کے لیے بھی جدید ترین ٹرانسپورٹ سسٹم جو ہے وہ لانے پر غور کیا جا رہا ہے۔ تو دوستو معاملہ کچھ یوں ہے کہ عمران خان 2023 کے الیکشن میں اندرون پنجاب، سینٹرل پنجاب میں جو کہ GT روڈ کا پنجاب ہے، جہاں پر نون لیگ جو ہے وہ اپنی اکثریت میں ہے ماضی میں گزشتہ کافی عرصے سے، اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کا فوکس جو ہے وہ اندرون سندھ کے علاقے ہوں گے، اور آپ کی تازہ ترین جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق مراد سعید جو ہے وہ اس وقت دورہ سندھ کے اندر پہنچے ہوئے ہیں۔ ایک اہم ترین ویڈیو بھی ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں، اور سندھ حکومت کے خلاف بھرپور کمپین مراد سعید نے وہاں شروع کر رکھی ہے، لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ سندھ حکومت نے، پیپلز پارٹی نے ان کے ساتھ کیا مظالم کیے۔ 650 ارب روپے سے متعلق سوال کیا ہے مراد سعید نے سندھ حکومت سے کہ سندھ حکومت بتائے وہ 650 ارب روپے جو وفاق نے دیے وہ کہاں گئے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ورکر کنونشن پہلے انہوں نے کراچی میں خطاب کیا، پھر دیگر علاقوں میں گئے، عمر کوٹ بھی پہنچے، دیگر علاقوں میں بھی پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ بلدیاتی بل جو پیپلز پارٹی لا رہی ہے اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ صحت اور تعلیم کی صورتحال ابتر ہے، اسپتالوں میں ڈاکٹر نہیں ملے گا، دوائی بھی نہیں ملے گی، طلبہ بھیڑ بکریاں نظر آ رہے ہیں، کتے کے کاٹنے کی ویکسین بھی نہیں ہے سندھ کے اندر۔ اور انہوں نے کہا کہ کرونا وبا آئی تو بلاول نے لاک ڈاؤن کا شور مچایا، آصف زرداری کے فرنٹ مین مراد علی شاہ نے بھی شروع میں لاک ڈاؤن کا راگ الاپا۔ سندھ میں انہوں نے عوام کو بھاشن دیا لیکن راشن نہیں دیا، اور انہوں نے مراد علی شاہ کو وہاں انیل کپور جو ہے وہ کہہ کر بھی مخاطب کیا کہ سندھ کے انیل کپور نے سندھی عوام کے لیے کچھ نہیں کیا۔ 650 ارب روپے کہاں گے؟ 18ویں ترمیم کے بعد ملنے والا شیئر، مطلب یہ ہے کہ تعلیم اور صحت کا 1 روپیہ آصف علی زرداری کے اکاؤنٹ میں جاتا ہے۔ انہوں نے بھی 25 دسمبر سے گرین بس کے حوالے سے بات کی، پھر انہوں نے کہا جناب سکھر حیدرآباد موٹر وے ہم کرنا چاہ رہے تھے، اس کا ٹینڈر ہو گیا ہے، کریں گے، عمران خان افتتاح کریں گے، اور کراچی کے بعد سکھر اور حیدرآباد جیسے جو علاقے ہیں وہاں پر بھی بہترین قسم کی ٹرانسپورٹ کی سہولیات دیں گے۔ پاکستان میں چینی 90 روپے کلو ہے تو سندھ میں 140 روپے کلو کیوں ہے؟ آٹے کا تھیلا یہاں پر اگر 1000 ہے پنجاب کے اندر تو سندھ میں 1440 کیوں ہے؟ اس قسم کے انہوں نے جب سوالات اٹھائے تو یقینی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی اس سے پریشان نظر آئی، اور جواب میں شہری رحمان، جواب میں شازیہ مریض، سعید غنی اور قادر پٹیل سمیت تمام لوگوں کو سامنے آنا پڑا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ واقعی معاملات جو ہیں وہ کچھ گڑبڑ ہیں، جس کے بعد سندھ حکومت کو مراد سعید کے اس دورہ کے بعد جو ہے وہ پریشانی نظر آ رہی ہے۔ ہم آپ کو ایک اہم ترین ویڈیو بھی جو ہے وہ دکھانے جا رہے ہیں مراد سعید کے اس دورے کے حوالے سے، جو کہ آپ کو بہتر طریقے سے یہ ساری صورتحال رکھے گی کہ کیوں پریشان ہے وہاں پر پیپلز پارٹی اور سندھ حکومت، خاص طور پر بلاول کے دورے کے حوالے، معاف کیجیے گا، مراد سعید کے دورے کے حوالے سے۔ دیکھیے جناب، بلکہ میں اس کو بڑا کرتا ہوں۔
बचन मौला करे बरी हेल बसन धड़का छे ऐ कारू झरते बादल कारा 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 घर घर गूंजन सिंध अमर जाना। जी बिल्कुल, आपने देखा होगा कि सिंध में खौफ के बुत टूट रहे हैं और पीपल्स पार्टी के खिलाफ पहले लोग बाहर नहीं निकला करते थे, लेकिन मुराद सईद सिंध के अंदरून में ये माहौल बनाने में कामयाब हो रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता सिंधी अब गुज़श्ता कई बरसों के जुल्म व सितम के ख़िलाफ़ निकल रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे तले जमा हो रहे हैं और मुस्तकबिल के हवाले से ये पेशगोई की जा सकती है कि सिंध में इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत टफ टाइम देने जा रही है पीपल्स पार्टी को 2023 के इलेक्शन में। वीडियो के फीडबैक के तौर पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।